हाय गुड मॉर्निंग। आज के मेरे आर्टिकल में मैंने कुछ बातें को वाज़ेह किया है और मज़ीद कुछ आपके साथ डायरेक्ट बात करते हैं। जमहूरियत में सिनफ़ी मुसावात और फ्रीडम इन डेमोक्रेसी। सवाल मेरे इस आर्टिकल में ये है, मैं तफसील बात करता हूँ। तो सवाल शुरू में इतना है कि पाकिस्तान में 30 मिलियन मिनॉरिटीज़ के नाम पर हक खुद इरादियत रखने पर, वोट डालने पर पाबंदी क्यों? सवाल बहुत गहरा है कि किसी को आप मिनॉरिटी के नाम पर डेमोक्रेसी में वोट डालने का हक कैसे छीन सकते हो? मैं इस पर थोड़ी सी बात करने से पहले ये कहूँगा कि इस बात को समझिए, स्टार्टिंग द ह्यूमन लाइफ फॉर अ वुमन, उसके बाद दुनिया में जो तकसीम है वो औरत और मर्द की है। और मैं इस्लामी मुल्कों से ये बात सवाल किया करता हूँ और मैं आलमी अदालत इंसाफ में भी ये बात रखता हूँ कि अगर आप औरत को आधा कहते हो तो उससे पूरा मर्द कैसे पैदा हो सकता है? सवाल है। सबसे पहले बात तो कि जी जेंडर इक्वालिटी, कि जिस औरत को आप आधा तसव्वुर करते हो तो उससे पूरा मर्द कैसे पैदा हो सकता है, मुकम्मल मर्द कैसे पैदा हो सकता है? आधे से तो क्वार्टर पैदा होता है। तो इसलिए अगर आधे से आप आधा पैदा करोगे तो बराबरी हुई। इसका मतलब यह है कि औरत मुकम्मल है तो उससे जो पैदा हुआ है मर्द, वो भी मुकम्मल है। अगर औरत को आप कमतर तसव्वुर करोगे तो मर्द भी कमतर है। आपको पता है, मैं डेविड एरियल, सिंगर एंड रिसर्चर ऑलवेज विद यू, मैं इस बात को करते हुए आसमानी किताबों का भी दलील रखता हूँ, हर साइंसी पॉइंट ऑफ व्यू से दलील रखता हूँ, हर एतबार से दलील रखता हूँ। ठीक है, क्वार्क्स एंटी क्वार्क्स से भी दलील रखता हूँ, क्वांटम लेवल पर भी आप रिसर्च करके भी दलील रखता हूँ। मैं एक सवाल करता हूँ, वक़द्दिमू लिअन्फुसिकुम, तो मर्दों को हुक्म किया गया कि तुम अपनी औरतों के हुकूक को अपने ऊपर मुकद्दम करो, औरत को आला नहीं आज़म बनाओ। यानी कि औरत को तो मुकम्मल कहा गया, कुरान ने मुकम्मल कहा, बल्कि आला नहीं का आज़म बनाने का कहा। और आप आला बनाने की बात करते हो, कुरान तो आज़म बनाने की बात करता है। हर बहरहाल सवाल फिर वही मेरा है कि इस बात को अगर आप इस बखूबी समझेंगे तो आपको समझ में आएगा कि मिनॉरिटीज़ के नाम पर आपने वोट क्यों रोका हुआ है, जबकि आपके शोबों में मिनॉरिटीज़ से शादी जायज़ है। जब एक कुरान पाक को मानने वाला तौरात और इंजील को मानने वाले के साथ शादी कर सकता है तो वोट क्यों नहीं डाल सकता? ये बहुत गहरा सवाल है। किस चीज़ का नाम मिनॉरिटी रखा हुआ है? शादी करने की तो इजाज़त है माँ बहन। यदि एक कुरानिक फॉलोअर एक बाइबल फॉलोअर के साथ, तौरात फॉलोअर के साथ शादी कर सकता है, मगर जमहूरियत में वोट डालने का हक नहीं, आखिर वजह? ये सोचने की बात है, गौर करने की बात है कि
منورٹیز کا سہارا لے کر پاکستان میں 30 ملین 3 کروڑ لوگوں کو ووٹ کے حق سے محروم رکھا ہوا ہے، اور تھوڑے سے صرف 10% کی سلیکشن کر لی جاتی ہے. آخر کیوں؟ میرے اس آرٹیکل میں بہت سخت الفاظ استعمال کیے گئے ہیں. آخر کیوں؟ اگر آپ منورٹیز کو ریلیجن کے پوائنٹ آف ویو سے دیکھتے ہو، ابراہم اور براہما کو بھی اگر آپ غور کریں تو سیم ہے، صرف لینگویج چینج ہے. ٹھیک ہے، چلیں اگر آپ اس میں منورٹیز کی بات کرتے ہو تو پھر اگر آپ نے ڈیموکریسی کو ریلیجن پوائنٹ آف ویو سے دیکھنا ہے تو پھر تو پاکستان میں آپ کو پتہ دنیا میں 6000 گروپس جو ہیں بلیورز کے ہیں، اور نان بلیورز کی تعداد بہت زیادہ ہے. 6 ارب کی تعداد دنیا میں نان بلیورز کی ہے، اور بلیور کی تعداد کتنی ہے؟ تھوڑی سی. ٹھیک ہے، کتنی؟ تو 2 ارب لگا دیتے ہیں. چلیں اس میں بھی کہیں. اب بات یہ ہے کہ اس بات کو سمجھیے، غور کیجئے کہ آپ بلیور جو ہے وہ 6 حصوں میں 6000 لوگوں میں تقسیم، اور پاکستان میں کتنے گروپس ہیں؟ اسکول آف تھاٹ ڈیفرنٹ ہے. اگر ہر اسکول آف تھاٹ سے اگر آپ نے نمائندگی لینی ہے، بغیر ووٹ کے سلیکشن لینی ہے، تو پھر آپ انصاف کرو. کیوں نہیں انصاف کرتے؟ میرا یہ سوال عالم عدالت انصاف میں ہے. ٹھیک ہے، آئی سی جے اس بات پر غور کے خود سے ایکشن لے کہ ڈیموکریسی میں سب کو ووٹ ڈالنے کا برابر حق ہونا چاہیے. میں اس بات پر توجہ دلاؤں گا خاص طور پر ہر انسان کو جمہوریت میں حق خود ارادیت ہونا چاہیے. Be with us, David Ariel, singer and researcher, always with you. میں اس بات کو عالم عدالت انصاف میں رکھوں گا کہ اگر قرآنک فالوور کو بائبلک فالوور کے ساتھ شادی کرنے کی اجازت ہے تو پھر ووٹ ڈالنے کی اجازت کیوں نہیں ہے؟ تو اس بات کو سمجھیے. منورٹی کے نام پر ظلم بند کیجیے برائے مہربانی. منورٹی کے نام پر ظلم بند کیجیے. ہر کسی کو حق دیجیے، ہر کسی کو حق دیجیے. کوئی عربک نام، کسی کا عربی نام ہے اور وہ جھوٹا ہے تو عوام اس کو نہیں اگر ووٹ ڈالنا چاہ رہی، تو کسی کا انگلش نام ہے اور وہ سچا ہے، عوام اس کو ووٹ ڈالنا چاہ رہی ہے، تو آپ اس کو امیدوار بننے کی اجازت دیں تاکہ ہر کوئی اس پر اپنی آزادی سے بات کر سکے. تو کوئی عربی نام رکھ لینے سے کوئی عربی کلچر کا فالوور نہیں بن جاتا. اس ٹائم بہت سی دنیا کے نام عربی میں ہیں لیکن وہ کسی کے فالوور نہیں ہیں، وہ بلیور بھی نہیں ہیں. تو اور بہت سے لوگ ایسے ہیں جن کے نام انگلش میں ہیں، وہ اسٹرانگ بلیورز ہیں. Be with us, David Ariel, singer and researcher, always with you. آپ کو پتہ ہے میں اکثر وومن امپاورمنٹ کی بات کیا کرتا ہوں اور میں دلیل سے بات کرتا ہوں. عورت آدھی نہیں، عورت مکمل ہے. Be with us، برابر ہے.